अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मुल्क पाकिस्तान में इस वक्त एक अजीब अफरा-तफरी की सूरत-ए-हाल पैदा हो चुकी है और हर गुजरते दिन के साथ मुल्क में जिस लिहाज से यके बाद दीगर मसाइल पैदा हो रहे हैं, उनसे एक बात तो वाज़िह हो चुकी है कि शहबाज एंड कंपनी में मुल्क को दुरुस्त सिमत में चलाने की सलाहियत ही नहीं। ना तो उनसे गंदम का मसला हल किया गया और ना ही महंगाई पर कोई कंट्रोल पाया जा सका। आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल तो सबके सामने ही है, जहां हुकूमत की अवाम दुश्मन पॉलिसियों के खिलाफ अवाम ने आवाज़ उठाई और अपने हकूक़ के लिए एहतजाज कर रहे हैं। इस पर शहबाज हुकूमत इस कदर बौखलाहट का शिकार है कि उन्हें समझ ही नहीं आ रहा कि मामला किस तरह कंट्रोल किया जाए और आने वाले दिनों में आप देखेंगे ये मसला किस तरह इस हुकूमत के गले पड़ता है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की तनकीद, उसके बाद ख्वाजा आसिफ का जवाबी बयान जिसमें वजीर दफा ने अपने ही हुकूमत के सहूलतकारों के खिलाफ बात करके न सिर्फ खुद को बल्कि पार्टी की आला क़यादत को भी परेशान कर दिया। और इसके बाद अब बहुत सी खबरें मजीद भी सामने आ रही हैं। असम्बली की सारी कार्रवाई की तफसील आपको वीडियो में आगे जाकर बताएंगे, क्योंकि मुल्क के ताकतवर तरीन इदारे के बहुत ही ज्यादा करीब समझे जाने वाले सियासतदान जो कि PTI के दौरे हुकूमत में भी आला ओहदे पर फाइज रहे हैं, उन्होंने एक बड़ा बयान दिया है। क्या वो बयान, ये भी बताएंगे। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे आज़ाद कश्मीर की, जहां की सूरत हाल इस कदर कशीदा हो चुकी है कि हुकूमत अब जुल्म की एक अजीम दास्तान रकम करने जा रही है। मुजफ्फरगढ़ आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इजला में हालात एक बार फिर कशीदा हो गए। पुलिस और मुजाहिरीन के दरमियान तसादुम के नतीजे में 2 अफराद जाम बहक जबकि 5 अफराद जख्मी हो गए, जबकि वुरसा ने CMH के बाहर लाशें रखकर धरना दिया। गुज़श्ता 2-3 दिनों से जिस तरह निहत्ते कश्मीरियों पर तशद्दुद किया जा रहा है, इसका हिसाब तो देना ही पड़ेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वैसे तो कश्मीर के लिए आर्जी रिलीफ का तो ऐलान कर ही दिया, लेकिन इसका असर पाकिस्तान की मईशत पर पड़ेगा, क्योंकि वज़ीर आज़म कशीदा सूरत हाल के पेश नज़र आज़ाद कश्मीर के लिए 23 अरब रुपए का बजट तो मंजूर किया है, जिसमें गंदम और बिजली की कीमतों में रिलीफ दिया जाएगा। हुकूमत की जानिब से रिलीफ देना कोई गलत बात नहीं, लेकिन वज़ीर आज़म की जानिब से दिए गए इस रिलीफ का मुल्क पर क्या असर पड़ेगा, इसका किसी को अंदाजा ही नहीं। असल में 23 अरब रुपए का बजट कोई रिलीफ नहीं है, बल्कि ये रकम पाकिस्तान की आवाम से ही टैक्स और दीगर मराआत के इवज पूरी की जाएगी। मजीद महंगाई बढ़ेगी। IMF का जो प्रोग्राम एक बार फिर से हुकूमत हासिल करने जा रही है, इसमें से पैसा निकाल कर वहाँ खर्च किया जाएगा और जो पंजाब और सिंध का किसान है वो जलीलो ख्वार हो जाएगा। गंदम बहरान के दौरान लाहौर में किसानों ने अपने मुतालबात के लिए एहतजाज किया और जिस तरह हुकूमत की जानिब से किसानों पर सलूक किया गया, तशद्दुद और गिरफ्तारियां की गईं, गरीब किसान का हक तल्फ किया गया, इस तरह तो कोई तवज्जो नहीं की जा रही। और अगर यही हाल रहा तो अब वो दिन करीब नहीं कि जिस तरह कश्मीर में अवाम अपने हकूक और होशरबा महंगाई के खिलाफ बाहर निकली है, इसी तरह किसी दिन लाहौर या इस्लामाबाद में मेन एरिया ब्लॉक करके शदीद एहतजाज किया जाएगा और इस दिन हुकूमत से अवाम का ये समंदर कंट्रोल नहीं किया जाएगा। तर्जुमान PTI ने एक बयान में कहा, मैंडेट से महरूम हुकूमतें आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल खराब कर रही हैं। तर्जुमान ने कहा, अवामी तायद से महरूम हुकूमतें मुल्क व कौम के लिए वबाल बन गई हैं। उन्होंने कहा, मावराए आइन ताकत का इस्तेमाल पूरे समाज में कशीदगी और इंतशार का पेशे खैमा बन रहा है। दूसरी जानिब कौमी असम्बली के इजलास के दौरान अपोजिशन लीडर उमर अयूब और वफाकी वजीर ख्वाजा आसिफ के माबैन शदीद बहसो तकरार देखी गई। कौमी असम्बली के इजलास में खिताब करते हुए PTI के रहनुमा और अपोजिशन लीडर का कहना था कि पाकिस्तान में इस वक्त से ही जमहूरियत का फुकदान है, इजहार राय की आज़ादी बहुत कम है, सोशल मीडिया ऐप X को बंद किया गया, मीडिया पर दबाव है
عمر ایوب نے کہا کہ 9 مئی کے حوالے سے آزاد جوڈیشل کمیشن ہونا چاہیے جسے تمام CCTV ویڈیوز تک رسائی ہو، سچ سامنے آنا چاہیے۔ اپوزیشن لیڈر نے کہا کہ 9 مئی اور اوجڑی کیمپ پر جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے۔ آرمی پبلک اسکول کی انکوائری رپورٹ بھی سامنے آنی چاہیے۔ عمر ایوب نے کہا جب بے نظیر بھٹو کو شہید کیا گیا اس وقت پورے ملک میں تشدد ہوا۔ تشدد کے واقعات کی رقم $2 ارب بنتی ہے۔ کراچی میں $1 ارب کا نقصان ہوا۔ پوچھنا چاہتا ہوں کیا اس وقت کوئی گرفتاری ہوئی؟ عمر ایوب خان نے کہا عدلیہ کھڑی ہو گئی ہے، ان ججوں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ بانی PTI خوددار اور بہادر شخص ہیں، وہ خوف کے بت توڑنے کی بات کرتے ہیں۔ ہم یہاں خوف کے بت توڑ کر آئے ہیں، آگ کا دریا عبور کر کے آئے ہیں۔ عمر ایوب نے اپنی تقریر میں کہا مولانا فضل الرحمان نے بھی لندن پلان کا اعتراف کیا۔ تیزی سے بڑھتی معیشت لندن پلان کی وجہ سے تتر بتر ہو گئی۔ بلوچستان اور کشمیر میں آگ لگی ہوئی ہے۔ بلوچستان میں 20-30 ہزار لوگوں کا روز افغانستان آنا جانا ہے۔ نگران حکومت نے چمن سرحد پر پاسپورٹ کی پابندی لگائی۔ محسن نقوی کو بلایا جائے، جو نفرت کے بیج بوئے گئے اس کی فصل ہم آج کاٹ رہے ہیں۔ اس تقریر کے جواب میں وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا آئین توڑنے والوں کے خلاف آرٹیکل 6 لگنا چاہیے۔ آرٹیکل 6 لگانے کا آغاز ایوب خان سے کیا جانا چاہیے۔ ایوب خان کی لاش کو قبر سے نکال کر پھانسی دی جائے۔ قومی اسمبلی کے اجلاس میں خطاب کرتے ہوئے خواجہ آصف کا کہنا تھا آئین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ فیلڈ مارشل ایوب خان نے ایک جمہوری حکومت کا تختہ الٹا تھا۔ وزیر دفاع کے اس بیان کے بعد نہ صرف نون لیگ بلکہ پوری اتحادی حکومت میں ایک تشویش پائی جا رہی ہے، کیونکہ ملک میں جو سیٹ اپ ہے وہ نون لیگ کا اپنا مینڈیٹ تو ہے نہیں۔ طاقتور حلقوں نے مل کر یہ ایک سیٹ اپ بنایا ہوا ہے اور پاکستان کی 25 کروڑ عوام کا مینڈیٹ چوری کیا ہوا ہے، اور ایسے میں ملک کے وزیر دفاع اور فوجی جنرل کے حوالے سے ایسا بیان دینا خود اپنے انجام کو دعوت دینا ہے، کیونکہ حکومت تو پہلے ہی ملک کی معیشت سمیت پوری بھاگ دوڑ سنبھالنے کے قابل نہیں رہی، تو پنجاب اور نہ ہی وفاق دونوں حکومتیں ہاتھ کھڑی کر چکی ہے۔ اس کے اوپر ایسے بیان دینا اس بات کا اشارہ کر رہے ہیں کہ اہم ترین ادارے کی جانب سے کوئی اچھی خبریں نہیں آ رہی اور اس کا سیٹ اپ سے اعتماد اٹھ چکا ہے اور وہ کسی اور آپشن کی جانب دیکھ رہے ہیں۔ اس بات کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے بہت ہی قریب سمجھے جانے والے سیاستدان فیصل واڈا نے اس تقریر کے کچھ ہی دیر بعد میڈیا چینل کے پروگرام میں بیٹھ کر یہ اشارہ بھی دیا کہ شہباز سمیت نون لیگ کی تمام قیادت یہ بات جان لے کہ یہ ان کا آخری اقتدار ہے۔ فیصل واڈا نے کہا شہباز شریف کی حکومت کا یہ آخری اقتدار ہے، انہیں انجوائے کرنے دیں۔ آزاد حیثیت میں سینیٹر منتخب ہونے والے فیصل واڈا نے کہا 9 مئی اور 8 فروری پر جوڈیشل کمیشن بنانے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ انہوں نے کہا شہباز شریف کی حکومت کا یہ آخری اقتدار ہے، انہیں انجوائے کرنے دیں۔